लोबो से तफसीली बातचीत से मालूम हो गया कि सिर्फ सेक्रेटरी हॉटन इस जगह तक आता था। इन मामलात से फारिग होने के बाद मैं उस जगह के बारे में मालूमात हासिल करने लगा। दौरान तरबियत मुझे ऐसी ऐसी चीजों से रूशनास करवाया गया था जिनके बारे में इससे कबल मैंने सोचा भी नहीं था, लेकिन हेंड्रिक की इस खुफिया पनाहगाह को समझने में अब मुझे कोई दिक्कत नहीं हुई। मैं सारी रात एक एक चीज को देखता और समझता रहा। लोबो भी मेरे साथ साथ था। सुबह के 7 बजे तो लोबो ने जमाई लेकर कहा, अब क्या प्रोग्राम है मास्टर, यहाँ से निकलने की कोशिश कब करोगे? मैंने कहा, अभी चंद रोज लगेंगे लोबो, मेरा ख्याल है तुम भी अभी कुछ दिन और सब्र करो। मैं कुछ ठोस इक़दामात करने के बाद ही यहाँ से जाऊंगा, लेकिन अगर तुम जल्दी जाना चाहते हो तो मैं तुम्हारे लिए बंदोबस्त कर दूंगा। उसने आज़ुर्दा लहजे में कहा, मैं कहाँ जाऊंगा मास्टर, तुम कोई भी हो और तुम्हारा मिशन कुछ भी हो, तुमने मुझे नई जिंदगी दी है और अब ये जिंदगी तुम्हारी है। मैं तुम्हारी गुलामी में फख्र महसूस करूंगा। अब मेरा है ही कौन मास्टर। पूरा ऑर्केस्ट्रा टूट कर बिखर चुका है। लोबो कहाँ जिंदगी गुजारेगा? मैंने कहा, ठीक है लोबो, तुम फिक्र मत करो, बस अब यहाँ बाकी दिन आराम से गुजारो। मैं तुम्हें दोबारा उसी जगह बंद किए देता हूँ ताकि किसी को शुबा ना हो। तुम्हें खाना वगैरह कहाँ से मिलता है? वो बोला, सेक्रेटरी लाता है खुद, ताकि किसी और को इस जगह के बारे में मालूम ना हो। मैंने पूछा, क्या वो सुबह का नाश्ता लेकर आने वाला है? लोबो ने जवाब दिया, तकरीबन 9 बजे तक आएगा। 9 बजने में चंद मिनट बाकी थे। मैं उस मेज के पीछे जा बैठा जो हेंड्रिक की कंट्रोल टेबल थी। लोबो को मैंने दोबारा कटहरे में पहुंचा दिया था। ठीक 9 बजे हॉटन नाश्ते की ट्रे लिए हुए आ गया। उसने पिंजरे के करीब जाकर ट्रे रखी और स्याह फाम से कुछ बात करने लगा। फिर मेरे पास आ गया। मैं खामोश बैठा हुआ था। वो बोला, आपने पूरी रात यहाँ गुजारी है जनाब? मैंने कहा, हाँ मसरूफ था। क्या रिपोर्ट है? वो बोला, मेरा दावा है जनाब कि अब इस जजीरे पर वो मौजूद नहीं है। कौन सी जगह है जो हमने छोड़ी है? मैंने भारी लहजे में कहा, क्या ये एक काबिल यकीन इत्तला है? वो बोला, मैं खुद परेशान हूँ मिस्टर हेंड्रिक, लेकिन थोड़ी मोहलत और दें, मैं कुछ ना कुछ जरूर मालूम कर लूंगा। अगर वो यहाँ से निकल भी गया है तो ये मालूम होना जरूरी है कि कैसे। मैंने नाखुशगवार अंदाज में मुंह टेढ़ा कर लिया। मैंने कहा, मुझे बेहद अफसोस है हॉटन कि मैंने इस जजीरे को नाकाबिल तस्खीर बनाने के लिए सख्त मेहनत की थी, लेकिन फिर भी इसकी वो हैसियत बरकरार न रह सकी। सेक्रेटरी के चेहरे पर शर्मिंदगी के आसार नजर आए। वो बोला, मुझे खुद एहसास है जनाब, लेकिन कसूर मेरा भी नहीं है। मदाम मार्सिया एक ऐसी शख्सियत है हमारे दरमियान के जिन पर मुकम्मल भरोसा किया जा सकता है, वही धोखा खा गई थी। अगर ऐसी बात ना होती तो शायद उसे यहाँ तक लाया ही न जाता। मैंने कहा, बात किसी शख्स को यहाँ तक लाने की नहीं है हॉटन, बात सिर्फ ये है कि वो इस जजीरे से निकल कैसे गया। वो बोला, जनाब आली, मेरे ख्याल में उसने भी जिंदगी और मौत का खतरा मोल लिया होगा। उसे जजीरे से बाहर जाने के लिए कोई चीज तो मिलना नामुमकिन थी। मैंने मुफस्सल तौर पर हालात का तज्जिया किया है। कोई हेलीकॉप्टर भी इस दौरान नहीं गया जिससे ये अंदाजा होता कि वो उसके जरिए फरार हो गया है। मेरा मतलब है किसी और हैसियत से। तो सिर्फ यही एक बात समझ में आती है कि अपना राज खुल जाने के बाद उसने ये सोच लिया कि अब इस जजीरे पर जिंदा रहना नामुमकिन है। चुनाचे वो समंदर के जरिए यहाँ से निकल गया, लेकिन क्या उसका जिंदा हालत में किसी साहिल तक पहुँचना मुमकिन है? मैंने कहा, मफरूजात के महल न बनाओ हॉटन, हम कैसे कह सकते हैं कि वो जिंदा नहीं पहुँच सकता? वो बोला, फर्ज कीजिए जनाब, अगर वो जिंदा पहुँच जाता है तो हमारे खिलाफ क्या करेगा? मैंने कहा, ये गलत सोच है हॉटन, दुश्मन को कभी कमजोर नहीं समझना चाहिए। कम से कम वो इस जजीरे की निशानदही कर देगा और ये बात मंजर-ए-आम पर आ जाएगी कि बहरे रोम में कोई ऐसा जजीरा भी मौजूद है जहां सहूनी तंजीम अपना काम कर रही है। उस जगह की निशानदही ही हमारे लिए सख्त नुकसानदेह हो सकती है, और अभी तक जो हम उस जगह को महफूज समझते थे, ये अब उतनी महफूज न रहेगी। हॉटन ने कहा, बहरहाल जनाब, ये उस सूरत में मुमकिन है जब वो जिंदा साहिल तक पहुंच जाए। हेलीकॉप्टर समंदर में मीलों दूर तक छानबीन कर रहे हैं। हमने अभी ये सिलसिला खत्म नहीं किया। मैं शायद उससे इतनी गुफ्तगू न करता, लेकिन मैं अपने आप को आजमा रहा था। अभी तो मुझे यहाँ एक तवील वक्त गुजारना है और इस जगह से हॉटन ही वाकिफ था। अगर वो भी मेरी शख्सियत से मशकूक हो जाता और मैं उसके अंदाज में ऐसी कोई बात पा लेता तो फिर हॉटन को खत्म करना भी बेहद जरूरी हो जाता। इसलिए मैंने ये सारी बातें की थी। वो शख्स मुझसे बहुत करीब था, मेरा मतलब है हेंड्रिक से, और अगर उस जैसा शख्स मुझ पर कोई शुबा नहीं कर सका था तो इसका मतलब था फिर कोई भी शुबा नहीं करेगा। गुफ्तगू के दौरान पूरी तवज्जो से मैं सेक्रेटरी के चेहरे का बगौर जायजा लेता रहा। मेरी आवाज या मेरे अंदाज पर वो जरा भी नहीं चौंका था और उसके चेहरे से मुसलसल खिजालत का इजहार हो रहा था।
اسے میں نے یہی اندازہ لگایا کہ وہ میری شخصیت سے مشکوک نہیں ہوا ہے، اسے میں ابھی کچھ دن زندہ رکھنا چاہتا تھا تاکہ اس کے ذریعے احکامات دے سکوں اور براہ راست مجھے کسی اور سے رابطہ قائم کرنے کی ضرورت پیش نہ آئے۔ سیکرٹری نے مجھ سے بہت سی معذرتیں کی اور اس کے بعد وہاں سے چلا گیا۔ میں نے اسے کوئی خاص ہدایت نہیں دی تھی۔ اس کے جانے کے بعد میں اپنی جگہ سے اٹھ کر لوبو کے پاس پہنچ گیا۔ ناشتہ جوں کا توں رکھا ہوا تھا اور لوبو کے چہرے پر غم کے تاثرات نظر آ رہے تھے۔ میں نے ہمدردی سے سوال کیا، ناشتہ نہیں کیا تم نے لوبو؟ وہ بولا، دل نہیں چاہ رہا ماسٹر۔ وہ 2 آدمیوں کا ناشتہ لایا ہے۔ مجھ سے پوچھ رہا تھا کہ میرا دوسرا ساتھی کہاں گیا۔ میں نے پوچھا، کیا جواب دیا تم نے؟ وہ بولا، بس جو کہنا تھا اسے کہہ دیا۔ میں نے اسے کہا کہ میرا آخری بھائی بھی اس درندے کی نظر ہو گیا۔ وہ کمینہ ہنستا ہوا چلا گیا۔ دل تو چاہا ماسٹر کہ اس کے دانت توڑ دوں، لیکن کیا کرتا، مجبوری تھی۔ میں نے کہا، ناشتہ کر لو لوبو، زندہ رہنے کے لیے یہ سب کچھ ضروری ہوتا ہے۔ لوبو نے گردن جھکا دی۔ پھر میں اسے تسلیاں دیتا ہوا باہر نکل آیا۔ باہر کی دنیا پر نگاہ رکھنا بھی ضروری تھا۔ اب نیگی کی گمشدگی کا مسئلہ بھی سامنے آئے گا۔ میرے خادموں نے میرے لیے ناشتے کا بندوبست کیا اور شام تک میں اپنی آرام گاہ میں موجود رہا۔ میں نے اس خوابگاہ کی بھی پوری تلاشی لی جہاں مجھے اپنی مسحری کے سرہانے ایک ٹرانسمیٹر ملا تھا۔ جس قدر معلومات مجھے حاصل ہو سکی میں نے حاصل کی تاکہ ہینڈرک کا کردار ادا کرنے میں کوئی مشکل نہ ہو۔ اب تک میں اپنی کوشش میں کامیاب رہا تھا۔ رات کو میں ایک بار پھر لوبو کے پاس پہنچا تھا۔ میں نے پوچھا، تمہارے لیے کھانا وغیرہ آیا لوبو؟ وہ بولا، ہاں ماسٹر، حسب معمول حالات میں کوئی تبدیلی نہیں ہے۔ میں نے کہا، پچھلی رات سے جاگ رہا ہوں لوبو، آج رات آرام کروں گا، کل سے ہم کام شروع کریں گے۔ لوبو نے کہا، اوکے ماسٹر، تم مطمئن رہو، میں بالکل ٹھیک ہوں۔ میں پرخیال انداز میں گردن ہلانے لگا۔ میں سیکرٹری کے بارے میں سوچ رہا تھا۔ سیکرٹری دوپہر کا کھانا لے کر آیا تھا اور وہ میری خوابگاہ سے نہیں گزرا۔ اس کا مقصد ہے کہ اندر داخل ہونے کا کوئی اور راستہ بھی ہے۔ اس راستے سے میری واقفیت ضروری تھی۔ ویسے اس وقت جب میں وہاں موجود تھا تو سیکرٹری اسی راستے سے آیا تھا۔ کوئی بہت معمولی سا فرق معلوم ہوتا ہے۔ بہرحال اس کے بارے میں معلوم کرنا بھی ضروری تھا۔ رات کو میں آرام سے سویا۔ مجھے اب کوئی فکر نہیں تھی۔ بہت حد تک کام کر چکا تھا۔ اب بس آخری مرحلے سے گزرنا تھا۔ ناشتے وغیرہ سے فارغ ہو کر میں اس کنٹرول ہال میں داخل ہو گیا۔ لوبو سے رسمی بات چیت کے بعد میں نے میز کے پیچھے پہنچ کر اس انٹرکام کا بٹن آن کیا جو سامنے موجود تھا۔ دوسری طرف سے فوراً ہی آواز سنائی دی، جناب عالی۔ نسوانی آواز تھی، یقیناً آپریٹر ہوگی۔ میں نے کہا، سیکرٹری کو بھیجو، اور انٹرکام بند کر دیا۔ تقریباً 10 منٹ کے بعد ہارٹن میرے پاس پہنچ گیا۔ اس نے کہا، میں آنے والا تھا جناب۔ میں نے پوچھا، کوئی خاص بات؟ وہ بولا، جی نہیں، کوپرلنگ سے اسلحے کی ایک کھیپ آنے والی ہے، لیکن وہ اس ماہ کے آخر میں پہنچے گی۔ 2-3 واقعات ہوئے ہیں جو عام ہیں۔ تل اویو میں ایک بس پر حملہ ہوا، 8 افراد مارے گئے۔ دوسرے واقعات بھی اسی قسم کے ہیں۔ میں نے سوال کیا، اور اس کے بارے میں؟ سیکرٹری نے کہا، اگر کوئی اطلاع ہوتی تو میں خود فراہم کرتا۔ میں خاموشی سے اپنی جگہ سے اٹھ گیا اور پھر مختلف موضوعات پر بات کرتا ہوا اس کے ساتھ چل دیا۔ انداز ایسا تھا جیسے باہر جانا چاہتا ہوں۔ سیکرٹری کو میں نے چند قدم آگے رہنے دیا اور بالآخر میں اس کوشش میں بھی کامیاب ہو گیا۔ سیکرٹری نے وہ دروازہ کھولا تھا جو اس جگہ داخل ہونے کا دوسرا راستہ تھا اور ہم دونوں باہر نکل آئے۔ یہ راستہ ایک اور کمرے میں نکلتا تھا اور یہ کمرہ سیکرٹری کی خوابگاہ تھی۔ میں وہاں سے بھی باہر نکل آیا اور پھر میں نے سیکرٹری سے کہا کہ میں جزیرے پر گشت کرنا چاہتا ہوں۔ سیکرٹری بولا، گاڑی کا بندوبست کروں جناب یا فضائی جائزہ لیں گے؟ میں نے کہا، ہیلی کاپٹر۔ سیکرٹری نے گردن جھکا دی۔ تقریباً 1 گھنٹے تک ہیلی کاپٹر میں گشت ہوتا رہا۔ ہم سمندر میں دور تک نکل گئے۔ 2 چکر پورے لگائے گئے تھے۔ اس کے بعد میں واپس آ گیا اور اپنی آرام گاہ میں پہنچ گیا۔ دوپہر کے کھانے سے فارغ ہو کر میں نے وہ بٹن دبایا جس سے باہر عدم مداخلت کے الفاظ روشن ہو جاتے تھے اور اس کے بعد میں کنٹرول ہال میں پہنچ گیا۔ سب سے پہلے میں نے اس دروازے کا جائزہ لیا اور اس کے میکانزم کو سمجھنے کی کوشش کرنے لگا۔ اندر سے اسے بند کرنے سے باہر کا سلسلہ منقطع ہو گیا تھا، یعنی اب اسے باہر سے نہیں کھولا جا سکتا تھا۔ اس کام سے فارغ ہونے کے بعد میں نے لوبو کو کٹہرے سے نکال لیا، پھر اس کے ساتھ مل کر کام کا آغاز کر دیا۔ سیکرٹری کو اگر کوئی خاص ضرورت پیش نہ آئی تو اب وہ رات کے 8 بجے ہی یہاں آئے گا۔ اس وقت تک کوئی فکر نہیں تھی۔ میں نے الماری میں رکھے ہوئے فائلوں کی چھان بین شروع کر دی اور چند فائل دیکھنے کے بعد ہی مجھے ان کی اہمیت کا اندازہ ہو گیا۔ میں کئی گھنٹے تک اس کام میں مصروف رہا۔ یہ سارے کاغذات اور فائل تنظیم کے لیے باعث اہمیت ہو سکتے تھے، لیکن انہیں اس جزیرے سے منتقل کرنے کا فی الحال کوئی ذریعہ نہیں تھا۔ تاہم میں نے ان کے لیے ایک ترکیب سوچ لی۔ ہینڈرک کے اس کنٹرول ہال میں مجھے مائکرو فلمیں بنانے کا سامان بھی مل گیا تھا۔
चुनाचे रात तक मैंने 4 फिल्में बनाई। लोबो मेरे मावन की हैसियत से काम करता रहा। 7 बजे के करीब मुझे ट्रांसमीटर पर इशारा मौसूल हुआ और मैंने मेज के पास जाकर उसे ऑन कर दिया। क्या बात है? आवाज आई, एक इत्तला है जनाब। मैंने सोचा आपको उससे आगाह करूं। मैंने पूछा, कहो क्या बात है? आवाज आई, इमारत का मुंतजिम नेगी है ना जनाब? मैंने पूछा, हाँ क्यों? बोला, नेगी तकरीबन 24 घंटे से गायब है। परसों शाम तक उसे देखा गया था, उसके बाद से उसका कोई पता नहीं चल सका। मैंने कहा, क्या मतलब है तुम्हारा? कहा गया उसकी गुमशुदगी पुरस्रार है, हम उसे तलाश कर रहे हैं। मैंने करख्त लहजे में कहा, कहाँ जा सकता है वो? आवाज आई, मैं परेशान हूँ जनाब, बस एक ख्याल है जहन में, वो कमबख्त कहीं इसी इमारत में मौजूद ना हो। मैंने बदस्तूर सख्त लहजे में कहा, मुझे ये इत्तला क्यों दी है? सेक्रेटरी बोला, माफी चाहता हूँ जनाब, पेशबंदी के तौर पर, ताकि आप मोहतात रहें। उसके लहजे में बौखलाहट थी। मैंने कहा, हॉटन, तुम मुझे सख्ती पर मजबूर कर रहे हो। ये जो कुछ हो रहा है मैं उसका आदी नहीं हूँ। जो कुछ कर रहे हो करते रहो, मुझे ये इत्तला देने की जरूरत नहीं है। इसके बाद मैं और कोई इत्तला न सुनूं। हॉटन ने कहा, जी जी जनाब आली। मैंने ट्रांसमीटर ऑफ कर दिया, मगर बदन में सनसनी जरूर पैदा हो गई थी। 1 घंटे के बाद सेक्रेटरी खाना लेकर आया। मुझे वहां मौजूद पाकर उसका चेहरा फीका पड़ गया था। लोबो को इस दौरान मैंने दोबारा पिंजरे में पहुंचा दिया था। उसे खाना देकर हॉटन मेरे पास आ गया। मैंने उसे कहा, अब इसके लिए कुछ लाने की जरूरत नहीं है, मैं इसका खेल भी खत्म कर रहा हूँ। नेगी की क्या बात कही थी तुमने? सेक्रेटरी ने झिझकते हुए कहा, उसकी लाश मिल गई है जनाब। मैंने कहा, क्या मतलब? वो बोला, उसी के क्वार्टर के एक गमले में उसे हलाक करके दफन कर दिया गया था। मैं सख्त निगाहों से सेक्रेटरी को देखने लगा। उसने गर्दन झुका ली। मैंने कहा, इसका मतलब है कि वो हमारे करीब मौजूद है और कामयाबियों पर कामयाबियां हासिल कर रहा है। सेक्रेटरी बोला, मैंने फौरी इंतजाम कर लिया है जनाब। इस इमारत में जितने अफराद मौजूद हैं उन्हें बैरन हाउस में पहुंचा दिया गया है। उनके चेहरे एमोनिया से धुलवा कर देखे जा रहे हैं। सिर्फ चंद अफराद को मैं यहाँ लाऊंगा और उन्हें तैनात करूंगा। बाकी लोगों को बैरन हॉल में निगरानी में रखा जाएगा। मैंने पुरख्याल अंदाज में कहा, मैंने कुछ और सोचा है मिस्टर हॉटन। हॉटन मेरी शक्ल देखने लगा। मैंने कहा, जजीरे के इंतजामात के लिए मैं कुछ और लोगों को तलब करना चाहता हूँ। डेनी मार्श स्मिथ को कल दोपहर मेरे पास भेज दो, मैं उसे बैरूत भेजूंगा। वो बोला, खुद मैं भी आपसे ये दरखास्त करने वाला था जनाब। मैंने उसकी बात का कोई जवाब न दिया। मैंने कहा, बहरहाल तुम जो कुछ कर रहे हो करते रहो, मैं कल 2 बजे डैनी से मिलूंगा, अब तुम जा सकते हो। मेरी आवाज की सख्ती हॉटन ने महसूस कर ली थी। वो खुद भी सख्त परेशान था, चुनाचे खामोशी से चला गया। उसके जाने के बाद मैंने वक्त जाया करना मुनासिब न समझा। फिलहाल उसके आने का इम्कान नहीं था, चुनाचे लोबो की मदद से मैं फिर अपने काम में मसरूफ हो गया। मैंने जरूरी दस्तावेजात की फिल्में बनाई और आखिर में एक तहरीर लिखी, आजादी के मतवालों को अली यार खान का सलाम। जो जिम्मेदारी मुझे सौंपी गई है, मेरा ख्याल है खुदा ने मुझे उसकी तकमील में सुरखरू किया है। तफसीलात कुछ यूं हैं। खातून फिराना, जो बैरूत में एक गुमराह औरत की हैसियत से पहचानी जाती है, सहूनी साजिश की सरगर्म रुकन है और उसका असल नाम मार्सिया कैस्गार्ड है। उसका ताल्लुक हेनरिक नामी एक खतरनाक शख्स से है और वो इन इलाकों में मुकम्मल कंट्रोल रखता है। बैरूत और उसके निवाह में जिस कदर सहूनी साजिशें ज़ेरे अमल हैं, ये शख्स उनकी निगरानी करता है और उनका रिकॉर्ड इसके पास मौजूद है, जिसकी तफसीलात इस फिल्म में मौजूद हैं। हेनरिक ने बैरूत के शुमाल में तवील फासले पर, जिसका सही अंदाजा मुश्किल है, एक जजीरे को जो सान बारे या सान बरे के नाम से मशहूर है, इन कार्रवाइयों का मरकज बनाया है। इस जगह असलहे के जहाज आते हैं और यहाँ से वो असलहा इसराइल और उसके निवाह में उन जगहों पर जाता है जहाँ सहूनी साजिशें अमल में आ रही हैं। ये जजीरा तकरीबन 6-7 मील के इलाके में फैला हुआ है। यहाँ की तमाम आबादी खा किसी भी शक्ल में है, ज़हनी तौर पर यहूदी है और सब इसी सिलसिले में काम करते हैं। हेनरिक इन लोगों के लिए बहुत अहम शख्सियत है और उसका बेहद एहतराम किया जाता है। बैरूत में उसके हर कार्य मसरूफ़ अमल हैं। मजीद तफसीलात ये हैं कि मैंने हेनरिक नामी शख्स को हलाक कर दिया है और खुद उसके मेकअप में जजीरे को कंट्रोल कर रहा हूँ, लेकिन हालात संगीन हैं। असलहे का एक जहाज आने वाला है जिसमें न जाने कौन लोग होंगे। मुमकिन है कि मैं इस मेकअप में उन पर काबू न पा सकूं और सारा भेद खुल जाए। इसलिए जरूरी है कि मेरी तजावीज पर फौरी अमल दरामद किया जाए। वो तजावीज ये हैं कि जिस कदर अफराद मुमकिन हो सके किसी भी शक्ल में पूरी तरह मुसल्लह होकर एक बहरी जहाज से रवाना हूँ। उनके पास बेहतरीन असलहा हो, डायनामाइट वगैरह का जखीरा भी दरकार होगा ताकि जजीरे को तबाह किया जा सके। हमें सहूनी साजिश के इस बड़े अड्डे को तबाह करके बेशुमार फवायद हासिल होंगे। ये लड़की मुकम्मल तौर पर हेनरिक की वफादार है। इसे गिरफ्तार करके कैद कर लिया जाए और हिदायत कर दी जाए कि ये किसी तरह भी किसी से राब्ता कायम न कर सके।
اگر یہ تجاویز ناقابل عمل ہوں تو کسی نہ کسی طرح 3 دن کے اندر اندر میرے پاس کسی کو بھیجا جائے۔ اس سلسلے میں ہیلی کاپٹر استعمال کیا جا سکتا ہے جو بآسانی جزیرے پر اتر سکتا ہے۔ ہیلی کاپٹر سے آنے والا مجھ سے مسٹر میریکل کے نام سے مل سکتا ہے۔ ہینڈرک کے نام سے میں اس کے لیے ہدایات دے دوں گا۔ صورتحال آپ کے علم میں ہے۔ اگر یہ کارروائی ممکن نہ ہوئی تو میں خود ہی اپنی تنہا کوششوں سے اس جزیرے کو تباہ کر دوں گا اور ممکن ہے اس کے بعد زندہ واپس نہ آ سکوں۔ اس طرح اس حقیر سی زندگی کو میں اپنے مشن کے لیے قربان کرنے کی سعادت حاصل کر لوں گا۔ انشاءاللہ ایک دن فلسطین آزاد ہوگا۔ علی جار خان، پاکستانی۔ اس تحریر کی فلم آخری تھی۔ میں نے پوری فلم مکمل کر لی اور پھر اسے ایک مخصوص طریقے سے پیک کر دیا۔ میرے ذہن سے ایک بڑا بوجھ ہٹ گیا تھا، چنانچہ اب میں بیرونی معاملات کی طرف متوجہ ہو گیا۔ باہر نکل کر میں نے حالات کا جائزہ لیا۔ عمارت غیر معمولی طور پر سنسان تھی، صرف چند افراد ڈیوٹی پر نظر آ رہے تھے۔ مجھے یہ صورتحال دیکھ کر ہنسی آ گئی۔ یہ بھی میرے لیے ایک اعزاز تھا کہ میری ذات سے پورے جزیرے پر سنسنی پھیل گئی تھی۔ اس رات لوبو کو کھانا میں نے خود ہی پہنچایا اور اسے دوسری بہت سی چیزیں بھی فراہم کر دیں۔ مجھے یقین تھا کہ میری غیر موجودگی میں ہارٹن یہاں آنے کی کوشش نہیں کرے گا۔ وہ جس قدر الجھا ہوا تھا اس سے اندازہ ہوتا تھا کہ اب وہ میری ہدایت سے سرے منہ انحراف نہیں کرے گا۔ لوبو سے میں نے کہا تھا ممکن ہے کہ میں کچھ دیر تمہارے پاس نہ آؤں۔ ہینڈرک جیسا کہ تمہیں علم ہے مر چکا ہے۔ تمہارے ساتھ اب اذیتناک سلوک کرنے والا کوئی نہیں ہے۔ بہرحال میں وقت کا انتظار کر رہا ہوں، اس کے بعد ہم دونوں انشاءاللہ بیروت چلیں گے۔ لوبو نے کہا مجھے اب اس کی کوئی پرواہ نہیں ہے ماسٹر، میں تمہاری ہدایات کی پابندی اپنا ایمان سمجھتا ہوں۔ میں وہاں سے چلا آیا اور اس کے بعد عمارت اور اس کے باہر کے حصوں کا میں نے خود جائزہ لیا۔ سیکرٹری ہارٹن مجھے نظر نہیں آیا تھا۔ صورتحال خاصی اطمینان بخش تھی۔ دوسرے دن دوپہر کو 2 بجے ڈینی مارش سمتھ میرے پاس پہنچ گئی۔ اس کا چہرہ بجھا بجھا سا تھا۔ اس نے بڑے ادب سے مجھے سلام کیا اور میرے سامنے کھڑی ہو گئی۔ پھر میں نے اسے کہا ڈینی میں تمہیں بیروت بھیجنا چاہتا ہوں۔ اس نے مستعدی سے جواب دیا میں حاضر ہوں جناب۔ میں نے کہا جس مشن پر میں تمہیں بھیج رہا ہوں وہ خالص ذاتی نوعیت کا ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ تم مکمل رازداری سے کام کرو، کسی شخص سے کوئی گفتگو کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ ان لوگوں نے جو خطرناک حالات پیدا کر دیے ہیں ان سے نمٹنے کے لیے مجھے تم جیسے رازداروں کی ضرورت ہے اور میں نے اس لیے تمہارا انتخاب کیا ہے۔ ڈینی مارش سمتھ نے کہا میری انتہائی خوش قسمتی ہے کہ آپ نے مجھے اس قابل سمجھا۔ میں ہر ممکن کوشش کروں گی کہ آپ کے اعتماد پر پوری اتروں۔ میں نے اسے پیکٹ دیتے ہوئے کہا اس میں ایک اہم دستاویز ہے جسے لے کر تم بیروت جاؤ گی۔ جنوبی بیروت میں ابراہیم سٹورز کے نام سے ایک ڈپارٹمنٹل سٹور ہے جو بظاہر مسلمانوں کا ہے، لیکن اس بات سے بہت کم لوگ واقف ہیں کہ در حقیقت وہ ہماری تنظیم کے لوگ ہیں اور مسلمانوں کی حیثیت سے وہاں رہتے ہیں۔ ڈینی تعجب سے بولی ابراہیم سٹورز؟ میں نے کہا ہاں جانتی ہو اسے؟ وہ بولی بخوبی جناب، کئی بار جا چکی ہوں وہاں۔ میں نے کہا گڈ، تمہیں یہ پیکٹ ان کے حوالے کر کے وہاں کم از کم 24 گھنٹے رکنا ہے۔ انہیں زبانی ہدایت دے دینا کہ فوری طور پر اس دستاویز کو دیکھ لیا جائے۔ وہ بولی وہاں مجھے کسی خاص شخصیت سے ملنا ہے جناب؟ میں نے کہا ہاں سٹورز کے مینیجر سے، اس کے علاوہ یہ دستاویز کسی اور کو نہ دی جائے۔ بولی بہت بہتر جناب۔ میں نے کہا بس تھوڑی دیر کے بعد تمہیں روانہ ہو جانا ہے، اس کام کو انجام دینے سے قبل تم کسی سے نہیں ملو گی۔ ہیلی کاپٹر کے سفر کے دوران بھی کسی سے گفتگو کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ وہ بولی میں ایسا ہی کروں گی جناب۔ اس کے بعد مجھے کیا کرنا ہے؟ میرا مطلب ہے میں بیروت میں رکوں یا واپس آ جاؤں؟ میں نے کہا اس کی اطلاع تمہیں وہیں مل جائے گی۔ وہ بولی بہت بہتر جناب۔ ڈینی مارش سمتھ کو میں نے اپنے سامنے ہیلی کاپٹر میں سوار کروایا تھا۔ پائلٹ کے علاوہ اور کوئی اس میں نہیں تھا۔ اس موقع پر ہارٹن بھی میرے ساتھ موجود تھا جو بظاہر شرمسار نظر آ رہا تھا۔ بہرحال اب مجھے اپنی اس منصوبہ بندی کے نتائج کا انتظار تھا اور اس کے بعد کے لمحات جس قدر صبر آزما تھے میں ہی جانتا تھا۔ ایک ایک لمحہ شاق گزر رہا تھا۔ راتوں کو نیند سے جاگ جاتا اور اس کے بعد نیند نہیں آتی تھی۔ ذہن ہر وقت خیالات کی آماج گاہ بنا رہتا، نہ جانے کیسے کیسے خواب دیکھتا تھا اور یوں یہ لمحات گزر رہے تھے۔ اس دوران ہینڈرک کے اس شیطانی جزیرے کا جائزہ بھی لیتا رہا۔ تو دوستو یہ تھی ہماری آج کی ایپیسوڈ۔ امید کرتے ہیں آپ کو ہماری کہانی پسند آئی ہوگی۔ جانے سے پہلے اس ویڈیو کو لائک کیجئے اور شیئر کرنا مت بھولیے۔ کامنٹ کر کے ہمیں بتائیے کہ آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگی، اور اگر ابھی تک آپ نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن دبا کر آل نوٹیفیکیشنز آن کر لیجئے۔